कराची का शुमार यूं तो आबादी के लिहाज से दुनिया के सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलते शहर में किया जाता है, मगर इस शहर की एक वजह शोहरत और भी है, और वो है गैर कानूनी असलाह। मुल्क के इंतहाई जनूब में वाक़ई इस शहर में पेन पिस्टल से रॉकेट लॉन्चर तक सब दस्तयाब है। मुल्की और गैर मुल्की असलहे की इस भरमार से सबसे ज़्यादा मुतासिर आम शहरी होता है। आज की तफ्तीश में हम कराची में आने वाले असलहे की सप्लाई लाइन का जायज़ा लेंगे और उन ग्रुपों के बारे में बात करेंगे जो गन रनिंग में मुलविस हैं। साथ ही कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी या नाअहली का भी जायज़ा लिया जाएगा, जिसकी वजह से मुल्क के एक कोने से रवाना होने वाला असला दूसरे कोने तक पहुंच जाता है। आज की तफ्तीश में 13D और 13E पर भी बात होगी और जानेंगे कि 50,000 रुपए का वो कौन सा पैकेज है जिसके ज़रिए नाजायज़ हथियार समेत गिरफ्तार होने वाला रिहा हो जाता है। हमारे पास M5 है 30 बोर। इसके अलावा नाजायज़ असलहे के एक डीलर से भी मुलाकात कराएंगे। शहर की सड़कों पर निकला जाए तो हर शख्स दहशतगर्दी या स्ट्रीट क्राइम से परेशान दिखाई देता है। कम ही शहरी ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कम से कम एक बार असलहे का सामना ना किया हो, या यूं कहें कि असलहे के खौफ से ना गुजरे हों। मेट्रोपॉलिटन सिटी और सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती आबादी के इस शहर के नसीब में बदअमनी, दहशतगर्दी और स्ट्रीट क्राइम क्यों है? इन तमाम मसाइल की जड़ असला है। ये कत्लगारा टीटियाँ आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूँ। आदि है, क्या करें हम लोग, मजबूर है, किधर घर छोड़ कर भाग जाएगा। क्या कर सकते हो, गन पॉइंट पे थे, मोबाइल ले गया, और क्या कर सकते हैं। आज की हमारी तफ्तीश जायज़ और नाजायज़ असलहे के बारे में है। कराची के जोग्राफिये पर निगाह डाली जाए तो मालूम होगा कि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा कसीरुल कौमी शहर है। एक गरीब परवर शहर है, जो भी पाकिस्तान के किसी कोने से आ रहा है तो उसको यहाँ शेल्टर भी मिल जाता है, रोज़गार भी मिल जाता है। लेकिन ये सिक्योर होगा तो पूरा पाकिस्तान महफूज होगा। अगर ये सिक्योर नहीं होगा, यहाँ का लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होगा। ये जो मुआशी हब है, जब यहाँ क्रिमिनल एक्टिविटी बढ़ेगी, लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होगा, तो पूरे मुल्क की मईशत जो है उससे मुतासर होती है। कराची में रहने वाले हर शख्स की यकीनन ये ख्वाहिश होनी चाहिए कि शहर का मुस्तकबिल बेहतर हो, जिसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी अमन है। कराची की सूरत हाल दीगर शहरों के मुकाबले में कदर मुख्तलिफ है। कोई भी शहरी या किसी भी शहर में सवाल बुनियादी ये पैदा होता है कि कोई असलहा क्यों रखना चाहता है। एक ऐसा आदमी जो कि एक आम शहरी है, जिसकी माली इस्तिताद भी उतनी नहीं है कि वो कोई हथियार ख़रीद सके, वो कानूनी या गैर कानूनी असलहा क्यों रखना चाहता है? और उसकी बुनियादी वजह है उस शहरी के दिल में पैदा होने वाला शदीद एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़। एक नुक्ता फ़िक्र रखने वालों का मानना है कि ताकत का तवाज़ुन ही दरअसल अमन कायम रखने की एक बड़ी वजह हो सकती है। अगर मजलूम को पता होगा कि हर घर में असला मौजूद है तो कोई कहीं जाके डाका नहीं मार सकता। हम ये कहते हैं कि कराची में असला है, वो चाहे कानूनी हो चाहे गैर कानूनी हो, असला असला होता है। गैर कानूनी असले का जो मसला है काफ़ी सालों से चले आ रहा है। ये हमारी कोई नई ट्रेडिशन तो नहीं है। ये जब वायलेंस शुरू हुई थी 87-88 में, उस वक्त से हम लगे हैं। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि कातिल भी मुसल्ला और मकतूल को भी कम से कम अपनी जान बचाने का एक मौका मिल जाए। शायद यही वजह है कि कराची की नुमाइंदगी के लिहाज से सबसे बड़ी सियासी जमात मुत्तहदा कौमी मूवमेंट सिर्फ कराची को ही नहीं, पूरे मुल्क को असलहे से पाक देखना चाहती है। कराची समेत पूरे पाकिस्तान से असला ख़त्म कर सकते हैं अगर सिर्फ आपने ये कोशिश की कि आप कराची से असलहा कानूनी या गैर कानूनी ख़त्म करेंगे
تو شاید کراچی میں رہنے والا ایک عام شہری یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے شدید احساس عدم تحفظ کے ساتھ کہ آپ اس سے اسلحہ لے نہیں رہے بلکہ آپ اس کو نہتہ کر رہے ہیں۔ ایک ایسا شہر جہاں سرکاری ریکارڈ کے مطابق یومیہ 300 سے زائد افراد اپنے موبائل فون اور لگ بھگ 50 اپنی گاڑیوں سے محروم ہو جاتے ہوں، پاکستان کے ابتدائی معاشرے میں تو اسلحہ کسی مہذب معاشرے کی طرح ہی استعمال ہوتا تھا۔ عام طور پر لوگ شکار کے لیے لائسنس بنواتے تھے۔ یہ لائسنس ایک نالی اور 2 نالی یعنی ڈبل بیرل کا ہوتا تھا، یا کچھ لوگ ہوتے تھے جن کے پاس 7mm ہوتی تھی۔ اس دور کے جرائم پیشہ افراد کے لیے 6 گراری والا خنجر ہی بہت ہوتا تھا۔ اس ٹائم پورے آصف کالونی میں جو ہے ایک 2 نالی کی بندوق، ایک نالی کی بندوق اور 2 چرخی ریوالور، یہ پورے علاقے میں اسلحہ تھا۔ مگر شہر کے حالات کے بدلنے کے ساتھ اسلحے کے حوالے سے لوگوں کی ضروریات اور پسند میں بھی تبدیلی آ گئی۔ اس تبدیلی کی ابتدا ریوالور سے ہوئی۔ لمبی نالی اور چرخی والے اس ریوالور میں ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ 6 گولیاں ڈالی جاتی تھیں۔ لیگل ویپن پہلے لوگ شروع میں جو لیا کرتے تھے وہ شکاری لیا کرتے تھے، شکار زیادہ تھا، لوگ شکار کرتے تھے، پھر شکاری زیادہ اور شکار کم ہو گئے۔ اس کے بعد ویپن دن بہ دن بڑھتا چلا گیا، اس کی کوالٹی اور اس کی کوانٹٹی، اس کی جو میت تھا وہ چینج ہو گیا۔ یہ بات ہے 80 کی دہائی تک کی۔ اس عشرے میں شہر کے حالات اس تیزی سے تبدیل ہوئے کہ اسلحے کی ضرورت یکدم معاشرے میں بڑھ گئی۔ ثانیہ علی گڑھ اور قصبہ کے بعد تو کراچی کے بعض حصوں کے لوگوں نے اسلحہ لازمی رکھنا شروع کر دیا۔ جن کی مالی حالت بہتر ہوتی تھی وہ ڈبل یا سنگل بیرل رائفل رکھ لیتے تھے، اور جو یہ نہیں خرید سکتے تھے انہوں نے دیسی طریقے سے تیار کی جانے والی پائپ گن متعارف کرا دی۔ یہ ہتھیار پائپ، اسپرنگ اور اسٹرائکر کی مدد سے تیار کیا جاتا تھا۔ یہی وہ دور تھا جب کراچی میں ٹی ٹی پستول عام ہوئی۔ پہلے یہ ہتھیار صرف چند لوگوں کے پاس ہی ہوتا تھا۔ شہر کے حالات اس تیزی سے خراب ہوئے کہ آبادیوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اسلحہ ساتھ لے کر چلنا پڑا، اور اس کے لیے ٹی ٹی سے بہتر اور کیا ہو سکتا تھا۔ ایک وقت میں 10 تک گولیاں میگزین میں لوڈ کر کے چلانے والی اس ٹی ٹی پستول کو کسی دور میں ڈزا کہا گیا تو کبھی گھوڑا، مگر آج کل اسے کاٹ کا نام دیا گیا ہے، یعنی فوری کاٹ۔ یہ نام اس ہتھیار کی آج بھی مقبولیت کا ثبوت ہے۔ کراچی کی زبان میں پم بولتے ہیں، پم۔ کراشن کوپ کو ہم لوگ بولتے ہیں کمپیوٹر، ٹی ٹی پسٹل کو بولتے ہیں کاٹ۔ ٹی ٹی پستول کی جدید شکل آج کل 9mm ہے۔ افغان وار کا سب سے زیادہ اثر ہمارے معاشرے پر پڑا۔ امریکہ کی وجہ سے روس تو افغانستان سے چلا گیا، مگر اسلحے کے انبار چھوڑ گیا، جس میں کلاشنکوف سب سے نمایاں تھی۔ رشین کلاشنیں جو ہے وہ تو وہاں سے اوپر سے ہی آ جاتی ہیں، زمانے سے آ رہی ہیں، وہ ان کے ہاتھ لگ جاتی ہیں، وہ بیچ دیں گے۔ ایک ہی بٹن دبانے سے پورا میگزین خالی کر کے سامنے والے میں منتقل کر دینے والا یہ ہتھیار آج دہشت گردوں کی جتنی مجبوری ہے اتنا ہی ضروری قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے بھی ہے۔ پاکستان کے ہنرمندوں کا مقابلہ کم ہی ممالک کے لوگوں میں ہوتا ہے، خواہ وہ ٹرکوں کی باڈی بنانے کا ہنر ہو یا ایٹم بم، مگر غیر ملکی اسلحے کی نقل بنانے میں تو پاکستانیوں کا کوئی ثانی نہیں۔ درادم خیل سے جو اسلحہ نکلتا ہے اس میں زیادہ ڈپلیکیشن ہوتی ہے، اس میں اوریجنل ویپن کی بڑی اچھی وہ کاپی کرتے ہیں۔ تقریباً اس کی 85% 90% تقریباً ہم اس کے مطابق بنا دیتے ہیں، لیکن جو 10% کا مطلب اس میں وہ رہا ہے تو وہاں پہ مطلب 1.5 کاپی بھی بنتا ہے۔ یہاں پہ ہم جتنا بھی زور لگا لیں تو 1.5 کاپی بھی نہیں بن سکتا، تو تھوڑا سا مطلب فرق تو لازم ہوتا ہے، لیکن مطلب انشاءاللہ کہ ان سے کوالٹی کے وجہ سے بھی کم نہیں ہے۔ پاکستان میں اسمگل ہونے والا کون سا ایسا اسلحہ ہے جو ہمارے آزاد قبائلی علاقوں میں نہیں بنایا جا سکتا؟ روشنیوں کے شہر کراچی میں کتنا اسلحہ ہے یہ کوئی نہیں جانتا،
ना कानून नाफिज करने वाले इदारे और ना इस कारोबार से मुंसलिक लोग। कराची में इलीगल वेपन काफ़ी है, इसकी कोई तादाद बताने में मैं नहीं समझता कोई आपको इसकी तादाद बता सकता है, इसके करीब करीब भी कोई नहीं बता सकेगा। और हर किस्म का वेपन है, कलाशनिकोव से लेके पिस्टल से लेकर रॉकेट लॉन्चर तक यहाँ अवेलेबल है लोगों के पास। असला जो आता है कराची में, जो आया है या जो पकड़ा गया है, तो उसके मुतालिक आपको बता सकते हैं। अब असला कितना है ये तो गिनती में कोई नहीं बता सकता कि भाई असला कितना है। ये पिस्टल है चाइना का, इसकी कीमत है 10,500 11,000। इससे पहले कि ये जाने कि यहाँ असलहे में क्या कुछ दस्तयाब है, आइए बात करते हैं स्ट्रीट क्राइम की। मोबाइल दे। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस शहर में हर रोज़ कम से कम 800 से ज़ायद अफराद असलहे की ज़द पर आते हैं। इनमें से कुछ अपनी गाड़ियों से महरूम होते हैं, जबकि एक बड़ी तादाद ऐसी है जिनसे मोबाइल फ़ोन छीने जाते हैं। कहा जाता है कि सिर्फ मोबाइल फ़ोन छीने जाने की 80% वारदातें सरकारी रिकॉर्ड पर नहीं लाई जाती। कराची वो शहर है जहां असलहे के इस्तेमाल से गुज़िश्ता 1 साल के दौरान सैकड़ों अफराद मारे गए। 2 करोड़ से ज़ायद की आबादी के इस शहर कराची में असला लाना कितना आसान है और ये असला आता कहां से, जानेंगे मगर एक वक्फे के बाद।